अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंटरनेशनल इस्लामिक रिसर्च सेंटर मदीना की ब्रांच से आज 23वां रोज़ा 23 रमज़ान 1441 और 16 मई 2020 सुबह के तकरीबन 5:20 हो गए हैं। तो मदीना मुनव्वरा से आपके साथ लाइव हूँ। देखें मदीना के बाज़ार बिल्कुल सुनसान, सिर्फ परिंदों की चहल पहल, परिंदों की सिर्फ आवाज़ें आ रही हैं, बाकी कोई बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। मस्जिदें बंद, बाज़ार बंद, हर चीज़ बंद। सामने आपको दूर शायद ओहद पहाड़ मकानों के पीछे थोड़ा सा नज़र आ रहा है। और यहाँ से जहाँ मैं इस टाइम खड़ा हूँ मदीना मुनव्वरा में, मेरे घर से तकरीबन 15 मिनट की वाक पैदल वाक से मस्जिद नबवी है। सामने आपको बड़ी जो बिल्डिंग नज़र आ रही है उसके पीछे मस्जिद नबवी है। मदीना मुनव्वरा से मैं इस टाइम जो पैगाम देना चाहता हूँ वो यही पैगाम है कि हम कितनी बाज़ दफ़ा नेकी करने के लिए सुस्ती करते हैं। देखें कि पिछले साल इन्हीं दिनों में रमज़ान का मौसम था, कुछ लोग मस्जिदों से गफलत बरतते रहे, मस्जिदों में ना गए। कुछ लोग मदीना में रहते हुए मस्जिद नबवी में ना गए कि चलो कोई बात नहीं, हम यही रहते हैं, चले जाएंगे मस्जिद नबवी। लेकिन इस साल कितनी ख्वाहिश है, हर एक की ख्वाहिश है कि मस्जिद में जाके नमाज़ पढ़ें, मस्जिदों में जाएं, जहाँ ही हय्य अला सलाह हय्य अल फलाह की आवाज़ आती है, उस आवाज़ पर लब्बैक करते हुए मस्जिद में जाके नमाज़ पढ़ें। लेकिन क्या हुआ कि मस्जिदों में जाने से रोक दिया गया। मेरे भाइयों, ला तहकिरन्न मिनल मारूफ़ि शैया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि नेकी छोटी से छोटी भी हो तो कभी उसको हकीर ना समझो। नेकी जहाँ नज़र आए उसको कर गुज़रो, क्योंकि ऐसा ना हो कि एक वक़्त आए नेकी की तौफीक ना मिले, नेकी नज़र आ रही हो लेकिन उस करने की तौफीक ना मिले। एक दुआ है कि जिसका मतलब है अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वर्ज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वर्ज़ुक़ना इज्तिनाबहू। क्या अल्लाह, जहाँ हक़ अगर सच बात नज़र आ जाती है तो उसके अल्लाह हमें इत्तिबा करने की तौफीक अता फरमा, और अल्लाह जो बातिल है वो भी हमें दिखा और उससे हमें बचने की तौफीक अता फरमा। मेरे भाइयों, रमज़ान की आज 23 तारीख़ है और देखें बाज़ार बिल्कुल सुनसान पड़े हैं, सिर्फ ये गाड़ी गुज़र रही है जो सफाई करने वाले हैं, और कोई बंदा बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा। कितने खुश नसीब हैं ये परिंदे जिनकी आवाज़ आ रही है और जो चहचहा रहे हैं। तो मैं ये बात कर रहा था कि जहाँ इंसान को नेकी नज़र आए उसको कर गुज़रनी चाहिए, क्योंकि ऐसा वक्त ना हो कि हमें नेकियां नज़र आती रहें, नेकियों की तौफीक मिलती रहे, हम नेकियां ना करें और फिर हमसे नेकी की तौफीक छीन ली जाए। मेरे भाइयों, ये एक बहुत बड़ी बदनसीबी होती है
کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیکی کرنے کی توفیق نہ ملے۔ بعض لوگ نیکیوں سے بھاگتے ہیں، لیکن میں ایک دن ایک شیخ کی پرانی تقریر سن رہا تھا جو تقریباً 2-3 سال پہلے اس نے کی تھی، اور اس تقریر کے اندر حیران کن بات تھی۔ اس نے کہا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ آپ لوگ مسجدوں سے بھاگ رہے ہو تو مسجدوں سے جانے سے تم ترسو گے، لیکن مسجدوں کا داخلہ تمہارا بند ہو جائے گا۔ یہ 2-3 سال پہلے کی ہے، اور آج دیکھیں ہر بندہ مسجد جانے سے ترس رہا ہے کہ مسجد میں جا کے نماز پڑھیں، وہ مدینہ ہو، وہ مکہ ہو، پاکستان ہو، یا کہیں کوئی شہر ہو، مسجدوں میں جانے سے ترس رہے ہیں، لیکن مسجدیں بند ہیں، داخلے بند ہیں۔ نیکی کرنے کی، جماعت کے ساتھ مسجد میں جا کر نماز پڑھنے کی توفیق چھین لی گئی ہے۔ مسجد نبوی، بعض لوگ جب مسجد نبوی کھلی ہوتی تھی تو چلے جائیں گے جی، چلے جائیں گے، اور مسجد نبوی کے پاس بازار میں گئے، جا کے بازار میں گپ شپ لگائی، بازار میں جا کے شاپنگ کی، اور شاپنگ کر کے واپس آ گئے، مسجد نبوی نہ گئے۔ اور آج دیکھیں مسجد جانے سے ترس رہے ہیں، لیکن مسجد کی توفیق چھین لی گئی ہے۔ میرے بھائیو، اللہ تعالی ہمارا رمضان قبول و منظور فرمائے، اور یہ جو آفت، یہ جو مصیبت کسی وجہ سے آئی ہے، اللہ تعالی ہم سے دور کرے، اور اللہ تعالی ہمیں اس مصیبت سے بچائے، اور اللہ تعالی ہر مسلمان کو اپنی رحمت کے سائے میں رکھے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ جس بازار میں کھڑا ہوں، یہ حی المسانے کے نام سے مشہور ہے، جو مسجد نبوی کے تقریباً بالکل قریب ہے۔ پرانے محلوں میں سب سے پہلا محلہ جو مسجد نبوی کی بڑی بلڈنگوں کے بعد آتا ہے، بابے کنگ فہد گیٹ کی طرف سے باہر نکلیں تو وہاں سے یہ آتا ہے۔ بارک اللہ فیکم۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں نیکی زیادہ سے زیادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مسجد مدینہ منورہ کے اس ٹائم جو موسم ہے، مدینہ منورہ کی آسمان پہ اس ٹائم بادل چھائے ہوئے ہیں۔ گزشتہ رات جو گزری تھی، یہ 23ویں رات تھی، اور اس رات کو بیت اللہ میں بھی بڑی بارش ہوئی ہے، اور مدینہ میں بھی کچھ قطرے گرے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ یہ لیلۃ القدر کی رات ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہر مسلمان کو لیلۃ القدر کی رات نصیب فرمائے، اور اے اللہ جو ہماری ٹوٹی پھوٹی جس سے جیسی بھی ہم عبادت کرتے ہیں، اے اللہ تو ہماری عبادت قبول و منظور فرما۔ اللہ ہم سب پہ اپنی رحمت کا سایہ فرما، آمین یا رب العالمین۔ بارک اللہ فیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔